बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। 18 मई साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। ईरान अमेरिका के दरमियान एक मरतबा फिर खतरनाक किस्म की जंग भड़कती हुई नजर आ रही है। इस हवाले से जो सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं और जो इसराइल के प्रेसिडेंट हैं नेतन्याहू, इनके दरमियान एक बड़े लेवल पर टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है, वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी है। और इसी के साथ साथ पाकिस्तान जो है वो एक मरतबा फिर बराह रास्त कूद पड़ा है। पाकिस्तान ने हंगामी सतह पर मुख्तलिफ ममालिक से राब्ते किए हैं, इस पर भी हम बात करने जा रहे हैं। और ईरान की जानब से एक बड़ा अहम तरीन इस वक्त नाज़रीन मोहतरम पैगाम जो है वो पूरी दुनिया को जारी हो चुका है। पूरी दुनिया के ज़मीर को ईरान ने एक मरतबा फिर झिझोड़ के रख दिया है कि ये मुनाफिकत हमारे साथ क्यों रवा रखी गई है, इस पर भी मैं बात करूंगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इज़हार जरूर करें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। नाज़रीन कराम, ईरान के वजारत खारजा की जानब से एक बड़ा ऐसा बयान सामने आया है कि जो आप कह रहे कि पूरी दुनिया के नाम पैगाम है और सबके ज़मीर को झिझोड़ के रख दिया है। जिसने ईरान ने कहा है कि अगर हमने किसी अस्पताल या स्कूल को निशाना बनाया होता तो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल फौरी इजलास तलब करती। तमाम अखबारात हमें दरिंदा और इंसानियत के लिए खतरा करार देते। पूरी दुनिया के ही जितने भी अखबारात हैं सब हमें कहते, कोसते, चीखते हमारे ऊपर। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में फौरी दूसरे मालिक हैं वो इजलास तलब कर लेते। हमारे रहनुमाओं के खिलाफ बैन अवी फौजदारी अदालत में मुकदमा चलाने का मुतालबा किया जाता। लेकिन जब ये जराइम अमरीकी हमायत से इजरायली हुकूमत करती है तो इस्तेमाल होने वाली जुबान बदल जाती है। यही असल मुनाफिकत है। ईरान बुनियादी तौर पर ये जानते हैं कि स्टेटमेंट्स जारी की है इस वजह से कि हमारे सुप्रीम लीडर को दिन दिहाड़े शहीद कर दिया गया। हमारी मुख्तलिफ जो ऑफिशियल्स हैं मरकजी, उनको शहीद कर दिया गया। फिर जो मैनाब स्कूल था वहाँ पर 170 या 180 के करीब लोग जो हैं मारे गए, छोटे बच्चे शहीद हुए। तो किसी ने कोई बात नहीं की जिस पर वो क्या कहते थे। जॉन एलिया का एक बड़ा मशहूर व मारूफ शेर भी है कि बोलते क्यों नहीं मेरे हक में, आबले पड़ गए जुबान में क्या। यानी ईरान के हक में नहीं बोल रहे। और अगर यही काम ईरान ने किसी और मुल्क के खिलाफ किया होता तो फिर सबने चीख उठना था, सबने बात करनी थी। तो ये फिर मुनाफिकत क्यों है, ये ईरान ने एक बड़ा सवाल उठाया। ये सबके ज़मीर को उसने झंझोड़ कर रख दिया है। ईरान के सवाल पर आप क्या कहते हैं मुझे जरूर बताएं। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त एक मरतबा फिर जंग जो है उसके सायरन बच चुके हैं। सदर ट्रंप ने कल एक बयान जारी किया, बड़ा मुख्तसर सा उसने बयान जारी किया। दो टोक उसने पैगाम एक जारी किया सोशल मीडिया के ऊपर। उसने कहा कि ये जो खामोशी है इसके बाद एक बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। यानी जो अभी हम खामोश हैं, किसी किस्म का कोई अटैक नहीं कर रहे, इसके बाद एक बहुत बड़ा अटैक, एक बहुत बड़ा एक तूफान, एक भूचाल जो है वो मिडिल ईस्ट के अंदर बर्पा हो जाएगा। इतना बड़ा अटैक जो हम ईरान के ऊपर करेंगे। तो इस हवाले से नाज़रीन मोहतरम, ट्रंप ने नेतन्याहू से फोन पर बात भी की है और गुज़श्ता 6 से 7 दिनों के अंदर यानी एक वीक के अंदर ही 2 मरतबा ये गुफ्तगू इनकी आपस में हो चुकी है। इसके बाद ट्रंप ने कहा कि ईरान के लिए घड़ी बच रही है, जल्दी हरकत करो वरना उनका कुछ नहीं बचेगा। यानी नेतन्याहू के साथ गुफ्तगू की और उसके बाद जो है वो पैगाम ईरान के नाम ये जारी किया कि अमेरिका और इजराइल ईरान पर दोबारा हमला करने की मुकम्मल तैयारी कर रहे हैं। ईरान को कहा जा रहा है कि जल्दी मुआहदा कर लो, न्यूक्लियर प्रोग्राम रोको, तेल की राह खोलो वरना बड़ी जंग दोबारा शुरू हो जाएगी। बड़े लेवल पर जो अटैक है वो आपके ऊपर किया जा सकता है, लिहाजा बेहतर यह है कि जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो रोको। कल बीबीसी की जानब से ये खबर सामने आई थी कि ट्रंप जो है वो रजामंद हो गया। मैंने आप लोगों के साथ ये खबर भी शेयर की थी। ट्रंप जो है वो रजामंद हो चुका है कि 20 साल तक जो यूरेनियम की अफसुदगी का सिलसिला है उसको रोकने में ईरान, ट्रंप ने कहा ठीक है हम ये रोकने के लिए रजामंद हैं, आप ये रोक लें। लेकिन अब एक मरतबा फिर जो है ये अपने बयान से हट रहे हैं। मैंने कल ही आप लोगों को बताया था कि ये सिर्फ और सिर्फ इनकी बयानबाजी वक्ती तौर पर हो सकती है। इनके जो इरादे हैं वो कोई नहीं जानता कि कब और क्या ये करने। यानी एक लम्हे के लिए ये ऐसी बातचीत करते हैं कि जंग खत्म हो रही है, कुछ नहीं हो रहा, और अगले ही लम्हे ये अटैक कर देते हैं। यही वजह है कि ईरान ये कहता है कि हमें कोई मुकम्मल तौर पर एक मुस्तनद जो है वो गारंटी चाहिए, दरमियान में बाकायदा एक मुकम्मल गारंटी होनी चाहिए। गारंटी कोई दूसरा जो है वो ऐसा कंट्री दे जिस पर हमें भी एतमाद हो कि वो गारंटी दे तो उसके बाद अमेरिका हमारे ऊपर अटैक नहीं करेगा। यही वजह है कि मुज़ाकरात जो है वो अभी तक उसके अंदर एक डेडलॉक है। फिर आपने देखा कि किस तरह से यूए के अंदर जो बारका न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसके ऊपर ड्रोन अटैक हुए और ये ड्रोन अटैक ईरान ने भी नहीं किए
اور یہ سعودی عرب کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے کہ سعودی عرب کی زمین کی طرف سے آئے ہیں، سعودی عرب کی طرف سے یہ آئے ہیں، وہاں سعودی عرب نے یہ اٹیک ممکنہ طور پر کیا ہے۔ مختلف اس حوالے سے متضاد خبریں ہیں، لیکن جہاں تک میرا مائنڈ سیٹ کام کر رہا ہے کہ یہ اسرائیل کی کچھ چال ہو سکتی ہے، اسرائیل کی جانب سے یہ اٹیک کیے جا سکتے ہیں کہ انہوں نے اس جنگ کو مزید بھڑکانے کے لیے ایسا قدم اٹھایا ہو۔ تو یہ ناظرین محترم ایک مرتبہ پھر صورتحال مڈل ایسٹ کی بن چکی ہے، جنگ کے سائرن بج چکے ہیں۔ پاکستان کی جانب سے ہنگامی سطح پر رابطے جاری و ساری ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی نے قطری وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کے ساتھ ٹیلی فونک گفتگو بھی کی ہے، اور اس خطے کی تازہ ترین پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے کہ اس ساری صورتحال کو جو ہے وہ کس طرح سے مینج کیا جائے گا۔ دوسری طرف آپ جانتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کے وزیر داخلہ ہے محسن نقوی صاحب، وہ بھی ایران کے اندر موجود ہے، اور وہ بھی اسی وجہ سے وہاں پر گئے ہیں۔ اور ایران اور امریکہ کے درمیان جو گفتگو ہو رہی ہے، جو ثالثی کا پاکستان کردار ادا کر رہا ہے، بنیادی طور پر اس وجہ سے وہاں پر گئے ہیں کہ جیسے کیسے بھی ہے دوبارہ جنگ شروع نہ ہو، کیونکہ جتنی امریکہ نے اب تیاری کر لی ہے اور ایران نے بھی تیاری کر لی ہے، اب اگر دوبارہ جنگ شروع ہوتی ہے تو یہ انتہائی خطرناک ہوگی، اور یہ بہت بڑے لیول پر تباہی مچا سکتی ہے جس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا، اتنی جانوں کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اور کل میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا، کل یا پرسوں کے اس حوالے سے مختلف جو انٹرنیشنل میڈیا نیوز ایجنسیز ہیں انہوں نے یہ رپورٹ جاری کی ہے کہ امریکہ کی جانب سے تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، اور ایران کی جو مختلف سائٹس ہیں، پاور پلانٹس ہیں، ان کی آفیشلز ہیں، ان کو اب نشانہ بنایا جائے گا، اور انہوں نے مکمل تیاری کر لی ہے اور ٹارگٹ کہنے کے لاک کر دیا ہے۔ تو یہاں تک صورتحال پہنچ چکی ہے۔ تو پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب، ان کی جانب سے قطر کے جو وزیر اعظم ہیں شیخ محمد بن عبد الرحمن ال ثانی، ان سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے، علاقے کی موجودہ صورتحال پر مکمل بات چیت ہوئی ہے، یعنی ایران امریکہ اسرائیل کی جنگی صورتحال ہے اس پر بات چیت کی گئی ہے۔ دونوں نے امن بات چیت اور علاقائی استحکام پر زور دیا ہے۔ شہباز شریف نے قطر کا شکریہ ادا کیا کہ وہ پاکستان کی امن کی کوششوں ڈی ایسکلیشن میں بھرپور مدد کر رہا ہے۔ قطر کے امیر شیخ تمیم کا جلد پاکستان آنے کا انتظار ہے، دونوں ملک مل کر علاقے میں امن کے لیے کام کرتے رہیں گے۔ پاکستان اور قطر علاقے میں جاری تناؤ کم کرنے اور امن کی بات چیت کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ یہ پاکستان کے وزیر اعظم کی جانب سے باقاعدہ ایک ٹویٹ کیا گیا کہ ہمارا بھی رابطہ ہے، پاکستان بھی یعنی ہنگامی سطح پر رابطے اس نے جاری رکھے ہوئے ہیں، ایران بھی رابطے کر رہا ہے، سعودی عرب کے ساتھ بھی رابطے ہیں، ترکیہ کے ساتھ بھی رابطے ہیں، لیکن دوسری طرف اسرائیل اور امریکہ ہیں، یہ ایک بڑے لیول کا جو اٹیک ہے اس کی تیاریاں بھی مکمل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت ناظر کرام، اس وقت مڈل ایسٹ کی ساری صورتحال آپ لوگوں کے سامنے میں شیئر کر رہا ہوں، تازہ ترین جو صورتحال ہے۔ آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں؟ اپنی جو قیمتی رائے ہے وہ نیچے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور لکھیں۔ کیا پاکستان جو ہے وہ کامیاب ہو جائے گا اس جنگ کو رکوانے میں؟ کس حد تک کامیاب ہوگا؟ کیا دوبارہ امریکہ جو ہے وہ ایران کے اوپر اٹیک کر دے گا؟ آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ آپ کی رائے بڑی جو ہے وہ معنی خیز ہوتی ہے ہمارے لیے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور آپ لکھیا کریں۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اپنے چینل کو لازمی فالو کر لیں، سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نے کے بان پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔